सबसे पहले अहम खबर शामिल करेंगे। कराची को सर्कुलर रेलवे की सख्त ज़रूरत है, इसमें वज़ीर आज़म का ताउन दरकार है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने वज़ीर आज़म के सामने कराची की ज़रूरियात रख दी। कहा कि जब तक सक्खर हैदराबाद मोटरवे बन नहीं जाता उस वक्त तक ट्रेन ही आसरा है। दरख्वास्त है कि सक्खर हैदराबाद मोटरवे जल्द बना दें। यही दरखास्त है कराची सर्कुलर रेलवे के लिए, उसको आप रिवाइव करें। ये वो प्रोजेक्ट होगा जो कराची के शहरियों के लिए वाकई फ़ायदेमंद होगा। हम बिल्कुल कोऑपरेट करने के लिए तैयार हैं ताकि सिंध के लोगों के ये ब्रांच लाइंस और जो है उन पे हम आपके साथ मिलके उनको वापस रिवाइव कर सकें। जब तक सक्खर हैदराबाद रोड बने हमारे लिए ये एक आसरा होगा। कराची जैसे शहर में एक मास ट्रांजिट सिस्टम होना चाहिए। कराची में ट्रैफिक गर्दी। ट्रैफिक पुलिस ने शहर कायद में हादसात की रोकथाम के लिए कोशिशें तेज़ कर दी हैं। डंपर्स में ट्रैकर की तनसीब शुरू कर दी गई। ट्रैफिक कवानीन तोड़ने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। बहुत हो चुकी मनमानियां, ट्रैफिक पुलिस ने कानून शिकनों के खिलाफ कमर कस ली। कराची में बगैर ट्रैकर डंपर्स और वाटर टैंकर्स के चलने पर मुकम्मल पाबंदी। डंपर्स में ट्रैकर की तनसीब शुरू कर दी गई। सदर डंपर एसोसिएशन लियाकत महसूद के मुताबिक 606 डंपर्स में ट्रैकर्स नस्ब कर दिए गए। कंट्रोल ट्रैफिक पुलिस के हवाले कर दिया गया। शहर कायद में ट्रैफिक कवानीन तोड़ने वालों की शामत आ गई। गुलिस्तान जौहर और डिफेंस में ट्रैफिक पुलिस की कार्रवाइयाँ। एक डंपर और एक टैंकर को जब्त करके थाने मुंतकिल कर दिया गया। तहवील में लिए गए हैवी व्हीकल्स में ट्रैकर नस्ब था, न ही औकात कार की पाबंदी की जा रही थी। ड्राइवर्स को गिरफ्तार करके FIR दर्ज कर ली गई। ई चालान सिस्टम के बाद कराची में हादसात की शरह में कमी आई है। DIG ट्रैफिक पुलिस पीर मोहम्मद शाह का दावा। कहा कि अब यौमिया औसतन 2 अमवात हो रही हैं, पहले रोजाना 3 अमवात हो रही थी। वो इलाके इम्प्रूवमेंट दिखा रहे हैं एक्सीडेंट वाइज। ये अभी डेटा महीने के बाद हम रिलीज़ करेंगे। हाफ के नंबर पे चले गई है नंबर ऑफ एक्सीडेंट्स। इतनी कीमती जानें यहाँ ज़ाया हो रही हैं जिनका नंबर 90 था कुछ माह पहले, उसको जो है ना अगर हम यानी योमिया 1 पर ले आए अगर, जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, तो मेरे ख्याल में ये सबसे बड़ी खिदमत है कि आप महीने में 60 जानें बचा लें। मेरा ख्याल है कि ये जो फ़ाइन अमाउंट होता है वो डेटरेंट्स के लिए होता है। और अगर कोई बंदा पहली दफ़ा देखे ना, सरकार ने माफ़ किया हुआ है। अब तो शारा फैसल पे इतने कैमरे लग गए हैं कि यूँ समझो कि उस पर पुल सिरात पे चलेंगे। दिसंबर में हमारा इरादा है कि हम शारा फैसल से स्टार्ट लेंगे और इसको हम पूरा महीना जो है इन्फोर्स करेंगे। मुल्तान में M5 मोटरवे पर पेश आए हादसात की CCTV फुटेज बोल को मौसूल हो गई है। अफसोसनाक वाक़े में मोटरवे पुलिस के 3 अफसरान जाँ बहक हुए थे। मोटरवे M5 उज शरीफ के करीब हादसा क्यों पेश आया, CCTV फुटेज ने आया कर दिया। बोल को मौसूल CCTV फुटेज ड्राइवर की गफलत को जाहिर कर रही है। CCTV में ड्राइवर को नींद से झूमते देखा जा सकता है। तेज रफ्तारी और गफलत इस वाक़े की वजह बने। तर्जुमान मोटरवे के मुताबिक मुसाफिर बस पुलिस मोबाइल पर चढ़ दौड़ी। हादसे में मोटरवे पुलिस के 3 अफसरान शहीद हो गए। शोहदा में ASI मोहम्मद मुश्ताक, ASI नासिर अब्बास और कांस्टेबल उसामा शामिल हैं। मोटरवे पुलिस के मुताबिक मुसाफिर बस कराची से मुल्तान जा रही थी। बस ने पेट्रोलिंग मोबाइल को पीछे से हिट किया। मोबाइल को कुचलने वाला बस ड्राइवर मौके से फरार हो गया। हैदराबाद से खबर है, जहां आतिशबाजी का सामान बनाने वाली फैक्ट्री में धमाके के बाद जिला इंतजामिया का फैसला, शादी और दीगर तकरीबात में हर किस्म की आतिशबाजी, हवाई फायरिंग पर पाबंदी आयद कर दी। शादी हॉल्स के लिए औकात कार मुकर्रर। रात 12 बजे तक शादी ब्याह की तकरीबात ख़त्म और शादी हॉल्स बंद करने का हुक्म दिया गया। हैदराबाद में आतिशबाजी का सामान बनाने वाले कारखाने में धमाका, जाँ बहक अफराद में फैक्ट्री का मालिक असद जई भी है, जिसकी लाश बरामद हुई है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ हैदराबाद इरफान आरई से। जी इरफान आरई, क्या तफसीलात हैं इस सिलसिले में? जी, हैदराबाद में आतिशबाजी का सामान बनाने वाली फैक्ट्री में होने वाले धमाके के बाद हलाकतों की तादाद 10 हो गई है, जिसमें जो मालिक हैं फैक्ट्री के असद जई, उनकी लाश की भी शनाख्त हो गई है। DNA किया गया था 3 लाशों का जो कि नामालूम थी, उसमें असद जई की लाश की शनाख्त हो गई है। पुलिस की जानिब से अब तक क्या तहकीकात की गई है, इस हवाले से हमारे साथ DSP इनायत कुरैशी मौजूद हैं, SHO न्याज पंवर मौजूद हैं। हम उनसे बात करते हैं। इनायत साहब, ये बताइएगा, ये जो धमाका हुआ इसमें कितनी अब तक लाशों की शनाख्त हुई है और सूरत हाल क्या है, तफ्तीश कहाँ पहुँची है?
تقریباً سب کی شناخت ہو گئی ہے، 10 کے 10 لاشوں کی شناخت ہو گئی ہے۔ تفتیش میں یہ جب ہم اسد نامی جو تھا مین جو نکل پر تھا، جس کا یہ مالک تھا، ہمیں شک تھا کہ وہ اس حادثے میں باہر ہے، ہم اسے ہی ڈھونڈ رہے تھے، تو ہم نے ان کی کل جو ہے نا وہ ڈی این اے کروائی، تو آج اس کی بھی ڈی این اے آ گئی کہ بھائی یہ اسی کی لاش ہے، تو لہٰذا تفتیش اسی کی طرف بنا۔ یہ اچھا نیاز صاحب یہ بتائیے گا کہ لیگل پوزیشن۔ بہت شکریہ عرفان آ رہی ہیں حیدرآباد سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ لاڑکانہ میں رواں سال گزشتہ برس کے مقابلے میں جرائم کی وارداتوں میں 60% سے زائد تک کمی آئی ہے۔ تاجر برادری کی جانب سے پولیس افسران کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں وہاں موجود شہزاد علی خان سے۔ شہزاد علی خان، کیا اپڈیٹس ہیں؟ کی جو ہے انہوں نے آج ایک امن ایوارڈ تقریب کا انعقاد کیا ہے، جس میں جو سربراہ ہیں لاڑکانہ پولیس کے ایس ایس پی احمد فیصل چودھری صاحب، ان کو آنر کیا جا رہا ہے امن ایوارڈ سے۔ خدا کا بڑا شکر گزار ہوں کہ آج خدا نے ہمیں یہ موقع دیا ہے کہ ہم نے پروف کیا ہے، میری ٹیم نے یہ پروف کیا ہے۔ میں تو شاید ایک آدمی ہوں، لیکن آئی تھنک اٹس کریڈٹ دیٹ آئی نیڈ ٹو ہینڈ اوور ٹو مائی ٹیم۔ میری جو ایس ٹی پی اوز ہیں انہوں نے بہت کام کیا ہے، ایس ایچ اوز نے بہت کام کیا ہے، ایون میری سپاہ ہے، ایک پولیس کانسٹیبل۔ اور بہت شکریہ شہزاد علی خان، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ظلم اور جبر اور جرائم کے بعد ملک سے مفرور سابق بنگلہ دیشی وزیر اعظم حسینہ واجد کے خلاف بڑا فیصلہ سامنے آ گیا۔ بنگلہ دیش کے انٹرنیشنل کرائمز ٹریبونل نے طلبہ کے قتل اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں پر سزائے موت سنا دی۔ عدالت نے سابق وزیر داخلہ اسد الزما کو بھی موت کی سزا سنا دی، جبکہ سابق آئی جی عبداللہ المامون کو 5 سال قید کا حکم دیا۔ ظلم و جبر اور جرائم کے بعد ملک سے مفرور حسینہ واجد کے خلاف بڑا فیصلہ۔ بنگلہ دیش کی سابق وزیر اعظم حسینہ واجد کو سزائے موت سنا دی گئی۔ جسٹس غلام مرتضی مجدندار کی سربراہی میں انٹرنیشنل کرائمز ٹریبونل کے 3 رکنی بینچ نے 453 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کیا۔ عدالت نے سابق وزیر داخلہ اسد الزما کمال کو بھی سزائے موت سنائی، جبکہ سابق آئی جی چودھری عبداللہ المامون کو 5 سال کی قید سنائی گئی۔ فیصلے میں کہا گیا ایک لیک فون کال کے مطابق حسینہ واجد نے مظاہرہ کرنے والے طلبہ کے قتل کے احکامات دیے، درخواستیں سننے کے بجائے حالات کو مزید بگاڑا اور احتجاج کو طاقت سے دبانے کی ہدایات دی۔ عدالت کے مطابق حسینہ واجد اور اسد الزما دونوں مفرور ہیں۔ بار بار نوٹسز بھیجے گئے مگر وہ پیش نہ ہوئے، جسے عدالت نے جرم تسلیم کرنے کے مترادف قرار دیا۔ البتہ المامون واحد ملزم تھے جو عدالت میں موجود تھے، انہوں نے اعتراف جرم بھی کیا۔ عدالتی فیصلے کے دوران شیخ مجیب الرحمان کے گھر کے باہر مظاہرے بھی ہوئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا برق رفتار دورہ کراچی، فیتے کاٹے، ملاقاتیں کی، شادی بیاہ کی مبارکباد اور انتقال پر تعزیتیں بھی کی۔ احوال اس رپورٹ میں۔ 6 ماہ بعد وزیر اعظم شہباز شریف کی کراچی آمد۔ کام بہت تھا، وقت کم تھا، منصوبوں کا افتتاح بھی کرنا تھا، شادی بیاہوں کی مبارکباد بھی دینا تھی اور تعزیتوں پر بھی جانا تھا۔ خصوصی طیارہ نور ایئر بیس پر اترا تو استقبال کرنے والوں میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور اعلیٰ صوبائی حکام شریک تھے۔ کراچی کینٹ اسٹیشن پر جدید سہولیات سے آراستہ انتظار گاہوں اور لاؤنجز کا افتتاح کیا۔ نوابزادہ جام کرم علی اور پرنس جام قائم علی سے ملاقات کی۔ جلدی رکن قومی اسمبلی عبد القادر پٹیل کے گھر بیٹے کی شادی پر مبارکباد دینے پہنچے۔ وہاں سے سابق وزیر اعلیٰ آفتاب شعبان میرانی کے اہل خانہ سے سینئر سیاستدان کے انتقال پر تعزیت کی۔ یوں وزیر اعظم شہباز شریف مختصر دورہ کر کے کراچی سے روانہ ہو گئے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ نو منتخب وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل راٹھور نے قانون ساز اسمبلی سے پہلے خطاب میں اہم اعلانات کر دیے۔ 20 سیکریٹریز کی اسامیاں ختم کر دی، سرکاری افسران کے 1 سے زائد گاڑی کے استعمال پر پابندی عائد کر دی۔ نو منتخب وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل راٹھور عوامی خدمت کے جذبے سے سرشار، قانون ساز اسمبلی سے اپنے پہلے خطاب میں اہم اعلانات کر دیے۔ سرکاری ملازمت کے براہ راست کوٹے پر 100% عمل درآمد کرنے کا عزم ظاہر کر دیا۔ پبلک سروس کمیشن 1 ماہ کے اندر امتحانات لے کر اہل امیدواران کا انتخاب کرنے کا پابند ہوگا۔ اعلیٰ عدلیہ کی مشاورت سے اعلیٰ عدلیہ میں اصلاحات لائی جائیں گی۔ سائلین کو انصاف کی بروقت فراہمی کے لیے اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی تعیناتی جلد ہوگی۔ اسکیل 1 کے تمام عارضی ملازم جو مستقل اسامی کے خلاف تعینات ہیں ان کی ملازمت مستقل کر دی جائے گی۔ اسکیل 1 کے تمام ملازمین کو 1 دسمبر سے ایک اضافی تنخواہ دینے کا اعلان بھی کر دیا گیا۔
पुलिस कांस्टेबल्स को पंजाब के बराबर मराद देने का ऐलान। इसके साथ आम सजाओं में कैद अफराद की मुद्दत असीरी में 60 यौम की कमी कर दी गई। मरकजी मुस्लिम लीग ने सैलाब से मुतासरा किसानों की बहाली के लिए 3000 एकड़ ज़मीन के लिए गंदम के बीज फराहम कर दिए हैं। पाकपतन, नारोवाल, अलीपुर, जलालपुर और रहीम यार खान के इलाकों में किसानों को बीज, खाद और स्प्रे फराहम किए गए। शोबा खिदमत खल्क की जानिब से ज़राअत बहाली प्रोग्राम के तहत ये इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। अब तक 3000 एकड़ से ज़ायद ज़मीनों के लिए बीज तकसीम किए जा चुके हैं। गुजर खान में अल-फलाह फाउंडेशन पाकिस्तान का फ्री मेडिकल कैंप मुनक़िद हुआ। शेख सिलसिला नक्शबंदिया अवेसिया हज़रत अमीर अब्दुल कदीर अवान ने खुसूसी दौरा किया। उन्होंने तमाम डॉक्टरों से मुलाकात की और खिदमत खल्क जारी रखने की हिदायत की। मेडिकल, चाइल्ड, स्किन, आई, फिजियोथेरेपिस्ट और अमराज निस्वा के माहिर डॉक्टर्स ने मरीजों का मुआयना किया और मुफ्त अद्वियात दी गईं। न्यूज़ बुलेटिन में फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए बोल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।